काशिफ अब्बासी साहब, जनाब प्रोफेसर सरकार साहब जहाँ तशरीफ फरमा है, हमारे लिए एजाज़ की बात है। इन्होंने बड़े लोगों को इल्म दिया, शऊर दिया। एक जो रवायती तालीम वहाँ पे होती है तो वो नहीं करके रियली इन सेंस कि उनके पास ऐसा इल्म दिया जिससे उनको में तजिए की सलाहियत हो, उनको समझने की सलाहियत उनमें पैदा हो। सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब हमारी पार्टी के चेयरमैन यहाँ पे मौजूद हैं, उनके पास भी रीजनल इंटरनेशनल इशूज़ के हवाले से हर चीज़ से खासी गिरफ्त है। अफसर ताज साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें की हैं, फारिया साहिबा ने बड़ी खूबसूरत पैराए में आज के टॉपिक पे रोशनी डाली। महमूद कश्मीरी साहब ने, जितने भी आप दोस्त यहाँ पे तशरीफ फरमाया, आप सबका शुक्रिया। हम मशकूर हैं आपके कि आपने इसको ऑर्गेनाइज किया, आपके इस इवेंट को। आज का जो टॉपिक है कि साउथ एशिया में हम कौन सी हिकमत अमलीज पे अमल करके पीस ला सकते हैं, वहाँ पे लोगों की बेटरमेंट के लिए कुछ कर सकते हैं। तो पीस लाने के लिए सबसे पहले तो ये होना चाहिए कि कमिटमेंट होना चाहिए। जो भी रीजनल पावर्स हैं वो अगर वहाँ पीस चाहती हैं तो उनको डायलॉग करना पड़ेगा। और जो हिस्टोरिकल इवेंट्स हुए हैं, चाहे वो 1947 में हुए हैं, 1965 में हुए, 1971 में हुए, 1991 में जो भी इवेंट्स हुए हैं, पहले तो ये है कि उनको एक्नॉलेज किया जाए। जिसने जो मिस्टेक्स किए हैं उनसे वो सीखें। उनको वो अनडू तो नहीं कर सकते, लेकिन उनसे लेसन सीख के वो आगे बढ़ा जा सकता है। रियासत जम्मू और कश्मीर के जो अवाम है जो जबरी तौर पर तकसीम है 1947 से, तो उनकी ख्वाहिशात के बरक्स हमेशा माइट इज राइट की पॉलिसी को अपनाया गया। उनकी जो ख्वाहिशात थी, उनकी जो विश थी, वो अपनी रियासत जम्मू और कश्मीर के हवाले से जो फैसला करना चाहते थे, यूनिलैटरली दोनों मुल्कों ने ऐसे ऐसे फैसले किए, ऐसे ऐसे ब्लंडर्स किए कि आज तक उस खिते में अमन कायम नहीं हो सका। क्योंकि वो जो उनके फैसले थे वो हमारी ख्वाहिशात के बरक्स थे। हम लोगों को उन्होंने हमारी जो विल थी, विश थी, उसको कंसीडर नहीं किया, इसीलिए आज तक उस खिते में अमन कायम नहीं हो सका। कॉलोनियल एज में और जो कोल्ड वार एरा था उसमें पाकिस्तान की जो क्रिएशन थी, जो भी सैन लोग हैं उनको पता है कि पाकिस्तान की क्रिएशन का मकसद ये था कि उनके जो मफादात हैं, कॉलोनियल पावर्स के मफादात हैं, उनको वो वहाँ पे प्रोटेक्ट कर सकें। और जब चाहे पाकिस्तान को उस खित्ते के किसी भी मुल्क के खिलाफ या पूरी दुनिया में जहाँ भी है उसको यूज किया जा सके। और यही होता है, चाहे अफगानिस्तान को देख लें जिसको कश्मीर कहते हैं, आज़ाद कश्मीर कहते हैं, ईरान देख लें, जो भी नेबरिंग कंट्रीज हैं जो पाकिस्तान के पॉलिसी साज इदारे हैं, उनकी जो पॉलिसीज हैं वो न सिर्फ पाकिस्तानियों के लिए डिजास्टर बनी बल्कि कश्मीरियों के लिए, अफगानों के लिए और पाकिस्तान की बाउंड्रीज के अंदर जो रह रहे हैं, चाहे वो पश्तून्स हैं, बलोच हैं, सिंधी हैं, सराइकी हैं, गर्ल्स के जो भी कोई पीस की बात करता है, अमन की बात करता है, अपने राइट्स की बात करता है, स्टेट उसको टारगेट करती है। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को ले लीजिए, वो अमन की बात करते हैं, वो कहते हैं कि हमें राइट्स थे, उन पे मिलिट्री जेट्स के जरिए बम्बारमेंट की जाती है। बलोच अपने राइट्स की बात करते हैं, उन पे बम्बारमेंट की जाती है। कश्मीरी अपने राइट्स के लिए बात करते हैं, उनको कहा जाता है कि ये फलां के एजेंट है, इंडिया के एजेंट है, ये इसराइल के एजेंट है, ये रशिया के एजेंट है, ये अमेरिका के एजेंट है, क्योंकि वो अमन चाहते हैं। एक तरफ आपका कॉन्स्टिट्यूशन, पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि ये एरिया डिस्प्यूटेड है, जिसको आज़ाद कश्मीर कहते हैं, गिलगित बल्तिस्तान कहते हैं, कि ये डिस्प्यूटेड है और स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर का हिस्सा है। दूसरी तरफ आप अपने एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोग हैं उनको इलेक्शन में जाने का राइट नहीं देते। गिलगित बल्तिस्तान में आप देख लीजिए कि 1947 से लेके 2009 तक उनको राइट ऑफ वोट भी नहीं था। ये सरदार शौकत अली कश्मीरी साहब, बाकी हमारे जो दोस्त हैं जिन्होंने इंटरनेशनली इस चीज़ को इंटरनेशनल कम्युनिटी तक पहुंचाया, यूनाइटेड नेशन में 12 इस चीज को उठाया कि वहाँ पे जो लोग हैं उनको राइट ऑफ वोट नहीं है, कोई इलेक्शन नहीं होता, तो ग्रेजुअली उन्होंने वहाँ पे इलेक्शन वहाँ पे करवाए हैं। और वो जो नुमाइशी किस्म की हुकूमतें वहाँ पे बैठाई हुई हैं, बेख्तियार हुकूमतें हैं, लेकिन एटलीस्ट वहाँ पे जो एक सेटअप था, जो स्टेटस को था, वो चेंज हुआ। जो रियासत जम्मू एंड कश्मीर है जो जबरी तकसीम का शिकार है, तो हम मुतालबा करते हैं हिंदुस्तान से, पाकिस्तान से, इंटरनेशनल कम्युनिटी से कि हमें फ्रीडम ऑफ मूवमेंट होना चाहिए विद इन दी बाउंड्रीज ऑफ स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। जिस तरह पाकिस्तानियों को राइट है एक पाकिस्तानी शावर में
سے ہو کے کراچی جائے, اگر اس کے پاس آئی ڈی کارڈ ہے تو کوئی آئی ڈی کارڈ اسے چیک کرے گا, لیکن اس کو روکے گا کوئی نہیں کہ آپ کراچی کیوں جا رہے ہو, یا کراچی سے پشاور کیوں جا رہے ہو, یا بلوچستان کیوں جا رہے ہو. دلی سے ممبئی جانے والے کو نہیں روکا جاتا جس طرح, یا کسی اور اسٹیٹ میں جانے کے لیے نہیں روکا جاتا. تو یہ رائٹ کشمیریوں کو بھی ہونا چاہیے. اور یہ ہمارا کوئی ناجائز مطالبہ نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ جو فیملیز ڈیوائیڈڈ ہیں 1947 سے لے کے آج تک, ایک لائن آف سو کال لائن آف کنٹرول کی ایک سائڈ پہ رہ رہا ہے, اور اس کی بچے, اس کے آل اولاد جو ہے نا دوسری سائڈ پہ رہ رہے ہیں. بہن ایک سائڈ پہ رہ رہی ہے اور دوسری بہن دوسری سائڈ پہ رہ رہی ہے. تو یہ جبری تقسیم ختم ہونی چاہیے. ہمیں فریڈم آف موومنٹ ہونا چاہیے, فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے, فریڈم آف انٹریکشن ہونا چاہیے فیملیز کو, تاکہ وہ ملیں. اور جو ہسٹوریکل ٹریڈ روٹس ہیں جو ریاست جموں کشمیر کے درمیان تھے وہ کھولے جائیں, تاکہ جو آزاد کشمیر میں انفلیشن کی وجہ سے جو وہاں پہ جو شارٹیج ہے گندم کے آٹے کی, دوسری اسینشل فوڈز کی, تو ان کو نسبتاً سستے ریٹ پہ جو دوسری سائڈ پہ کشمیر ہے اس کی مارکیٹ سے ان کو ایکسیس ہونی چاہیے, تاکہ وہاں سے وہ بینیفیٹڈ ہو. یہ کوئی ہم ناجائز مطالبہ نہیں کر رہے, یہ ہماری ایک ہسٹوریکل ریاست تھی. دونوں ملکوں کی ایسی پالیسیز رہی کہ انہوں نے کشمیریوں کو کبھی بھی آن بورڈ نہیں لیا. انہوں نے سوچا کہ جو ہمارے زیر انتظام ہیں تو ہم اپنی مرضی کے جو فیصلے ان پہ تھوپیں گے, تو ایک دن وہ سوچیں گے یہی ہمارا مقدر ہے, یہی جو ہے نا ہم ایک نسبتاً کمزور قوم ہیں, تو یہ کا قبضہ اسی طرح رہے گا. لیکن دیکھیں نیچر کے اپنے لاز ہیں, ایوولوشن ہوتا رہتا ہے سوسائٹیز میں, تو گریجولی یہ چیزیں ہوتی رہی. سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو ورلڈ آرڈر امپوز کیا گیا تھا پوری دنیا میں, تو اس کی گرپ ہم دیکھیں کہ پوری دنیا میں کمزور پڑتی جا رہی ہے. اس کو بے شمار چیلنجز کا سامنا ہے. برکس بن گیا ہے جس میں برازیل ہے, رشیا ہے, چائنا ہے, انڈیا ہے, بے شمار, اور ساؤتھ افریقہ, بے شمار کنٹریز نے اس کی ممبرشپ کے لیے اپلائی کیا. اس میں سعودی عربیہ ہے, ایران ہے, ایجپٹ ہے, میکسیکو ہے, یو اے ای ہے. پھر جو ڈالر کی ہیجمونی تھی اس کو بھی چیلنجز کا سامنا ہے. تو جب یہ ملک اکٹھے برکس میں ہوں گے, چائنا ہوگا, انڈیا ہوگا, تو یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ جو اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر کا جو ڈسپیوٹ ہے تو یہ اسی طرح رہے, کیونکہ ڈسپیوٹ رہے گا تو یہ ان کے اپنے بھی پیس ہوگا, جو ڈیولپمنٹ ہوگی اس کے لیے بھی چیلنجز ہوں گے. تو ہمیں جو انٹرنیشنل سینیریو چینج ہو رہا ہے تو ہم اس میں سمجھتے ہیں کچھ پازیٹیو چیزیں ہمارے لیے, اگر ہم اپنے ویژن کے ساتھ ان چیزوں کو انالائز کریں, ان کو سائنٹیفک بنیادوں پہ اس کا تجزیہ کریں, تو میں سمجھتا ہوں کہ حالات ایسے بن رہے ہیں کہ ہماری ریاست پھر اکٹھی ہو سکتی ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہوگی. اس کے بغیر جو پاور شفٹ ہے دنیا کا, ویسے بھی جو ایشیا میں جا رہا ہے, جس میں رشیا ہے, چائنا ہے, انڈیا ہے, مین پاورز مطلب فیوچر کی, اور ابھی وہ اپنا جو انٹرنیشنل جو پاورز پلیئر تھے, جو بڑے بڑے پلیئر تھے, ان کو چیلنج کر رہے ہیں بہت ساری جگہوں پہ. تو الٹیمیٹلی یہ پاور شفٹ ہو رہا ہے اس ریجن میں. تو وہ کنفلکٹ حل کیے بغیر خود بھی وہ کنٹریز ڈیولپ نہیں کر سکیں گی, اور ہمارے لیے یہ سب سے بینیفیٹڈ چیز ہوگی کہ ہماری جو ریاست ایٹ لیسٹ اگر دوبارہ ری یونیفائی ہو جائے, ایک بفر اسٹیٹ بنا دی جائے, تو گریجولی جب کشمیری انٹریکشن کرے گی, کامن منڈی ہوگی, ان کے درمیان مارکیٹ ہوگی, تو ان کے درمیان اعتماد کا رشتہ بڑھے گا, اور پھر ہم بیٹر وے میں اپنی ریاست, اپنے مستقبل کا فیصلہ کر سکیں گے. ہم پروفیسر صاحب کو سننا چاہیں گے, شوکت علی کشمیری صاحب کو, تو میں اسی پہ اختتام کرتا ہوں. آپ سب کا بہت شکریہ.